अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आपको गर्मी में मामूल से ज़्यादा गर्मी महसूस होती है, जिस्म से बहुत ज़्यादा पसीना आता है, मामूली काम करने पर कपड़े भीग जाते हैं या हर वक्त बेचैनी रहती है, तो आज की ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। बहुत से लोग समझते हैं कि ज़्यादा पसीना आना सिर्फ मौसम की वजह से होता है, लेकिन हकीकत यह है कि बाज़ औक़ात जिस्म में पानी की कमी, नमकियात की कमी, थकान, ज़हनी दबाव, मोटापा, ज़्यादा मसालेदार ग़िज़ा, कैफ़ीन का ज़्यादा इस्तेमाल या बाज़ बीमारियों की वजह से भी पसीना गैर मामूली हद तक आ सकता है। अगर सिर्फ गर्मी की वजह से पसीना आ रहा है तो सबसे पहले पानी का इस्तेमाल बढ़ाएं और दिन में कम से कम 8 से 12 गिलास पानी पिएं। घर से बाहर निकलते वक्त हल्के रंग के सूती कपड़े पहनें, धूप में ज़्यादा देर ना रहें और सायादार जगह पर आराम करें। ठंडे पानी से नहाना या चेहरा धोना भी जिस्म को सुकून देता है। अगर पसीने के साथ चक्कर, बेहोशी, तेज़ बुखार या सांस लेने में दुश्वारी हो तो फ़ौरन डॉक्टर से रुजू करें, क्योंकि ये हीट स्ट्रोक की अलामत भी हो सकती है। अगर आप चाहते हैं कि गर्मी में जिस्म ठंडा रहे और पसीना कम आए तो अपनी खुराक और मशरूबात पर ख़ुसूसी तवज्जो दें। सादा पानी के साथ साथ लीमू पानी, बग़ैर ज़्यादा चीनी की लस्सी, नारियल का पानी और ORS का महलूल जिस्म में पानी और नमकियात की कमी पूरी करने में मदद देते हैं। तरबूज, खरबूजा, खीरा, टमाटर, पुदीना और दही जैसी ग़िज़ाएँ जिस्म को ठंडक पहुँचाती हैं और गर्मी की शिद्दत बर्दाश्त करने में मददगार साबित होती हैं। इसके बरक्स बहुत ज़्यादा चाय, काफ़ी, कोल्ड ड्रिंक्स, तली हुई अशिया और मिर्च मसाले वाली ग़िज़ाएँ बाज़ अफराद में पसीना बढ़ा सकती हैं। अगर आप वर्जिश करते हैं तो सुबह सवेरे या शाम के वक्त करें और वर्जिश से पहले और बाद में मुनासिब मक़दार में पानी ज़रूर पिएँ। बाज़ लोगों में विटामिन या नमकियात की कमी भी कमज़ोरी और ज़्यादा गर्मी महसूस होने का सबब बनती है, इसलिए मुतवाज़न ग़िज़ा लेना ज़रूरी है। अगर इसके बावजूद पसीना गैर मामूली हद तक आता रहे तो खुद से दवा इस्तेमाल ना करें, बल्कि डॉक्टर से मुआयना करवाएं ताकि असल वजह मालूम हो सके और मुनासिब इलाज शुरू किया जा सके। बहुत से लोग ये सवाल करते हैं कि क्या कोई ऐसी दवा मौजूद है जिससे गर्मी कम लगे और पसीना आना भी कम हो जाए। इसका जवाब यह है कि अगर पसीना सिर्फ मौसम की गर्मी की वजह से आ रहा है तो अमूमन किसी ख़ास दवा की ज़रूरत नहीं होती, बल्कि पानी, मुनासिब ग़िज़ा और एहतियात ही बेहतरीन इलाज है। ताहम अगर किसी शख्स को गैर मामूली हद तक पसीना आता हो, जैसे तिब्बी ज़बान में हाइपर हाइड्रोसिस कहा जाता है, तो डॉक्टर बाज़ औक़ात मख़सूस दवाएँ तजवीज़ करते हैं, लेकिन ये दवाएँ सिर्फ मुआयने के बाद ही इस्तेमाल करनी चाहिए, क्योंकि इनके मज़र असरात भी हो सकते हैं। अपनी तरफ से मेडिकल स्टोर से कोई भी दवा ख़रीद कर इस्तेमाल करना नुकसानदेह साबित हो सकता है। अगर गर्मी के साथ साथ कमज़ोरी महसूस हो तो ORS का महलूल मुनासिब मक़दार में पानी और नमकियात की कमी पूरी करना ज़्यादा फ़ायदा देता है। ऐसे अफराद जो ब्लड प्रेशर, शुगर या दिल की बीमारी में मुब्तला हों, उन्हें गर्मियों में ख़ास एहतियात करनी चाहिए और अपनी अदवियात भी डॉक्टर के मशवरे के मुताबिक इस्तेमाल करनी चाहिए। याद रखें कि सही तशख़ीस के बगैर दवा नहीं, बल्कि एहतियात और मुतवाज़न तर्ज़ ज़िंदगी ही बेहतरीन हल है। गर्मी से बचने के लिए रोज़मर्रा ज़िंदगी में चंद आसान आदतें अपनाना इंतहाई ज़रूरी है। कोशिश करें कि सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे के दरमियान गैर ज़रूरी तौर पर धूप में ना निकलें, क्योंकि यही वक्त शदीद गर्मी का होता है। अगर बाहर जाना ज़रूरी हो तो सर पर टोपी या कपड़ा रखें, छतरी इस्तेमाल करें और हल्के रंग के ढीले सूती कपड़े पहनें ताकि जिस्म को हवा लगती रहे। घर में पंखा, कूलर या मुनासिब वेंटिलेशन का इंतज़ाम करें। दिन में कई मरतबा पानी पीते रहें, चाहे प्यास महसूस ना भी हो, क्योंकि जिस्म में पानी की कमी आहिस्ता आहिस्ता पैदा होती है। बच्चों और बुज़ुर्गों और हामला ख़वातीन को गर्मी से ज़्यादा ख़तरा होता है, इसलिए इनका ख़ास ख्याल रखें। अगर किसी शख्स को तेज़ बुखार, जिस्म का दर्जा हरारत बहुत ज़्यादा, बेहोशी, शदीद चक्कर या बोलने में दुश्वारी हो तो यह हीट स्ट्रोक की अलामत हो सकती है। ऐसी सूरत में फ़ौरी तौर पर उसे ठंडी जगह मुंतकिल करें, जिस्म पर ठंडा पानी डालें या गीला कपड़ा रखें और जल्द अज जल्द करीबी अस्पताल पहुँचाएँ। बर वक्त एहतियात और सही इक़दामात ज़िंदगी बचा सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि गर्मियों में जिस्म कुदरती तौर पर ठंडा रहे तो अपनी रोज़ाना की खुराक में ऐसी ग़िज़ाएँ शामिल करें जिसमें पानी, विटामिन, मदनियात वाफ़र मक़दार में मौजूद हों। तरबूज, खरबूजा, खीरा, टमाटर, लीमू, संतरा, दही, पुदीना और नारियल का पानी जिस्म को हाइड्रेट रखने में मदद देते हैं। इस तरह सादा लस्सी, बगैर ज़्यादा चीनी के लीमू पानी और ORS का महलूल भी गर्मी की शिद्दत कम महसूस करने में फ़ायदेमंद हो सकते हैं, ख़ास तौर पर जब पसीना ज़्यादा आने की वजह से जिस्म से नमकियात खारिज हो रहे हों।
اس کے برعکس کولڈ ڈرنکس، انرجی ڈرنکس، بہت زیادہ چائے اور کافی وقتی طور پر ٹھنڈک کا احساس تو دلاتی ہیں، لیکن بعض افراد میں پانی کی کمی اور بے چینی میں اضافہ کر سکتی ہیں۔ اس لیے قدرتی مشروبات کو ترجیح دیں۔ اگر آپ روزانہ دھوپ میں کام کرتے ہیں تو ہر تھوڑی دیر بعد پانی پینا اپنی عادت بنائیں اور زیادہ دیر تک بھوکے نہ رہیں۔ متوازن غذا، مناسب آرام اور پانی کا مسلسل استعمال گرمی کے مضر اثرات سے بچنے کا آسان اور مؤثر طریقہ ہے، جس سے نہ صرف پسینہ متوازن رہتا ہے بلکہ جسم بھی تر و تازہ محسوس کرتا ہے۔ کبھی بھی زیادہ پسینہ آنا صرف گرمی کی وجہ سے نہیں ہوتا بلکہ یہ کسی بیماری کی علامت بھی ہو سکتا ہے۔ اگر پسینہ سرد موسم میں بھی بہت زیادہ آئے، رات کو سوتے وقت کپڑے بھیگ جائیں، وزن تیزی سے کم ہونے لگے، دل کی دھڑکن غیر معمولی حد تک تیز رہے یا ہاتھ مسلسل کانپتے رہیں، تو ایسی علامات کو نظر انداز نہ کریں۔ بعض اوقات تھائرائیڈ کی زیادتی، شوگر، انفیکشن، ہارمونز کی خرابی یا دیگر طبی مسائل اس کی وجہ بھی بن سکتے ہیں۔ ایسی صورت میں خود سے علاج کرنے کے بجائے ڈاکٹر سے معائنہ کروانا ضروری ہے تاکہ مناسب ٹیسٹ کے ذریعے اصل وجہ معلوم کی جا سکے۔ اگر ڈاکٹر کسی دوا کی ضرورت سمجھے تو وہ مریض کی حالت کے مطابق علاج تجویز کرے۔ یاد رکھیں کہ ہر شخص کے لیے ایک جیسی دوا مناسب نہیں ہوتی، اس لیے سوشل میڈیا یا دوسروں کے مشورے پر دوائیں استعمال کرنے سے گریز کریں۔ اپنی صحت کو بہتر رکھنے کے لیے مناسب نیند لیں، ذہنی دباؤ کم کریں، باقاعدگی سے ہلکی ورزش کریں اور پانی کی کمی ہرگز نہ ہونے دیں۔ یہی عادتیں آپ کو گرمیوں میں زیادہ محفوظ اور صحت مند رکھ سکتی ہیں۔ گرمیوں میں صرف جسم کو ٹھنڈا رکھنا ہی کافی نہیں بلکہ روزمرہ زندگی میں چند اچھی عادت بھی اپنانا بہت ضروری ہے۔ صبح سویرے یا شام کے وقت ہلکی واک یا ورزش کریں تاکہ جسم فٹ رہے اور گرمی کم محسوس ہو۔ دن کے وقت غیر ضروری طور پر دھوپ میں نکلنے سے گریز کریں۔ اگر باہر جانا ضروری ہو تو سر پر ٹوپی یا چھتری کا استعمال کریں۔ ہلکے رنگ کے سوتی کپڑے پہنیں کیونکہ یہ جسم کو ٹھنڈا رکھتے ہیں اور پسینہ جلد خشک ہونے میں مدد دیتے ہیں۔ گھر میں مناسب ہوا کا انتظام رکھیں اور اگر ممکن ہو تو پنکھے یا کولر کے سامنے کچھ دیر آرام کریں۔ مسالے دار اور تلی ہوئی غذاؤں کی بجائے سبزیاں، پھل، دہی اور پانی والی غذائیں زیادہ استعمال کریں۔ اگر آپ کسی فیکٹری، کھیت یا تعمیراتی کام میں مصروف ہیں تو ہر تھوڑی دیر بعد سایہ دار جگہ پر آرام کریں اور پانی ضرور پئیں۔ ان آسان احتیاطی تدابیر پر عمل کر کے آپ گرمی کے نقصان دہ اثرات سے بڑی حد تک محفوظ رہ سکتے ہیں اور جسم کو تر و تازہ بھی رکھ سکتے ہیں۔ اکثر لوگ زیادہ پسینہ آنے پر فوراً کوئی دوا تلاش کرنے لگتے ہیں، لیکن یاد رکھیں کہ ہر مسئلے کا حل دوا نہیں ہوتا۔ اگر آپ کا جسم گرمی کی وجہ سے پسینہ خارج کر رہا ہے تو یہ دراصل جسم کا قدرتی نظام ہے جو درجہ حرارت کو متوازن رکھنے میں مدد دیتا ہے۔ اصل ضرورت یہ ہے کہ آپ جسم میں پانی اور نمکیات کی کمی نہ ہونے دیں۔ اگر پسینے کے ساتھ شدید کمزوری، بے ہوشی، سانس پھولنا، سینے میں درد یا دل کی دھڑکن بہت تیز محسوس ہو تو فوراً ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ بعض اوقات ایسی علامات کسی سنگین بیماری کی طرف بھی اشارہ کرتی ہیں۔ ڈاکٹر ضرورت کے مطابق خون کے ٹیسٹ یا دیگر معائنے کر کے اصل وجہ وہ معلوم کرتے ہیں اور پھر مناسب علاج تجویز کرتے ہیں۔ خود سے اینٹی بایوٹک، اسٹیرائڈ یا دوسری ادویات استعمال کرنے سے گریز کریں کیونکہ یہ فائدے کے بجائے نقصان بھی پہنچا سکتی ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ پورا موسم گرما صحت مند گزرے تو روزانہ کم از کم 8 سے 12 گلاس پانی کی عادت ڈالیں۔ صبح اٹھتے ہی 1 یا 2 گلاس پانی پئیں، دن بھر وقفے سے پانی استعمال کریں اور باہر جاتے وقت پانی کی بوتل ضرور ساتھ رکھیں۔ تربوز، خربوزہ، کھیرا، لیموں، پودینہ اور دہی جیسی غذائیں ایسی خوراک کا حصہ بنائیں۔ اگر زیادہ پسینہ آنے کی وجہ سے جسم میں کمزوری محسوس ہو تو ORS کا محلول یا فارماسسٹ کی ہدایت کے مطابق استعمال کریں۔ نیند پوری کریں، ذہنی دباؤ کم کریں اور تمباکو نوشی سے پرہیز کریں کیونکہ یہ عادات بھی جسم کی صحت پر منفی اثر ڈالتی ہیں۔ روزانہ ہلکی ورزش، متوازن غذا اور مناسب آرام آپ کے جسم کو گرمی کا مقابلہ کرنے کے قابل بناتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ صحت مند طرز زندگی کسی بھی دوا سے زیادہ مؤثر ثابت ہو سکتا ہے۔